बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, बैनुल-अक़वामी ज़राए की जानिब से एक इंतहाई सनसनीखेज़ और हैरान कुन दावा सामने आया है। बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है और बड़ी खबर यह है कि अमरीकी हुकाम अफ़गानिस्तान के भगोड़े और करप्ट सदर अशरफ गनी और पाकिस्तान के भगोड़े और करप्ट जो साबिक वज़ीर-ए-आज़म हैं नवाज शरीफ, उनके दरमियान मुलाकात की कोशिश करवा रहा है। ये मुलाकात कहाँ होगी, इस हवाले से ज़राए का ये दावा है कि दो ऑप्शन हैं और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि नवाज शरीफ क्या लंदन से फ़रार होकर अब दुबई पहुंचेंगे, जहां पर उनकी ये मुलाकात अशरफ गनी के साथ होगी, या फिर अशरफ गनी जो हैं वो दुबई से लंदन आएंगे। लेकिन इस हवाले से जो आईनी और कानूनी माहिरीन हैं उनका ये कहना है कि नवाज शरीफ के लिए मुश्किलात जो हैं वो लंदन के अंदर क्योंकि बढ़ती जा रही हैं, उनके वीज़ा की मुद्दत ख़त्म हो गई है, उनके खिलाफ कंपेन भी चल चुकी है कि उन्होंने पैसा लूटा हुआ है, पाकिस्तान का उन्हें लंदन से निकाला जाए। ऐसे हालात के अंदर ज़राए का ये दावा है कि कभी इम्कान इस बात का है कि अमरीकी मदद के साथ नवाज शरीफ जो है वो बरतानिया से राह फरार इख्तियार करेंगे और उनकी अगली मंजिल दुबई या कतर हो सकती है और फिर दुबई या कतर के अंदर नवाज शरीफ की अशरफ गनी के साथ जो मुलाकात है वो करवाई जाएगी। इस हवाले से कौमी सलामती के जो ज़राए हैं उनका ये दावा है और जो अहम तरीन बैनुल-अक़वामी ज़राए हैं उन्होंने इंकशाफ किया है कि अमरीका की जानिब से अरेंज की गई इस मुलाकात का मकसद, अरेंज की जाने वाली इस मुलाकात का मकसद जो कि मुमकिन तौर पर अरेंज की जा रही है, उसका मकसद ये हो सकता है कि पाकिस्तान और तालिबान के खिलाफ बैनुल-अक़वामी तौर पर प्रोपेगेंडे को तेज़ किया जाए। पाकिस्तान और तालिबान के खिलाफ जो प्रोपेगेंडा इससे पहले भी किया जा रहा था गुज़श्ता कुछ दिनों से, और अफ़गान क़यादत जो पहले की थी तालिबान से पहले, जिसमें अशरफ गनी शामिल थे और जिसके अंदर हमदुल्ला मोहिब जो उनके कौमी सलामती के मशीर हैं और अमर सालेह जैसे लोग शामिल थे, वो पाकिस्तान के खिलाफ इंडियन जो कई लोग हैं उनके साथ मिलकर जो है वो पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा किया करते थे। और ये भी बात सामने आई थी कि अशरफ गनी के सदारती महल के अंदर एक बाकायदा सेल बना हुआ था जिसके अंदर 170 लोग थे, जिसमें इंडियंस भी मौजूद थे, जो कि बाकायदा सोशल मीडिया के ऊपर बैठकर पाकिस्तान के खिलाफ कैंपेन चलाया करते थे। और हैरान कुन तौर पर पाकिस्तान के अंदर से भी बाज़ सियासी जमातों की जानिब से उन्हें मदद मिलती थी और उस सियासी जमात के अंदर नवाज लीग भी शामिल है, जिसके सबूत चंद दिन पहले फवाद चौधरी की जानिब से सामने भी आए और एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर दिए गए। अब ये जो साजिश के ताने बाने हैं ये हम सारे आपके सामने रखते हैं, उसके बाद फिर आप खुद ये फैसला करें कि ये मामला है क्या, ये मुलाकात क्यों करवाई जा रही है, इससे पहले नवाज शरीफ ने किससे मुलाकात की थी और क्यों की थी। उस हवाले से शाहिद खकान अब्बासी का एक बयान बतौर सबूत जो है वो हम आपके सामने रखते हैं, क्योंकि आमतौर पर बाज़ नून लीगी वोटर्स जो हैं, जो कि नवाज लीग के वोटर्स हैं, नवाज लीग को वोट देते हैं, वो इस बात के ऊपर बाज़ औक़ात एतराज़ करते हैं कि जनाब इस किस्म की बात क्यों की जाती है। तो उनके सामने हम ये सबूत रखने जा रहे हैं शाहिद खकान अब्बासी के उस बयान की सूरत में। शाहिद खकान अब्बासी ने यह इंकशाफ किया है कि नवाज शरीफ और हमदुल्ला मोहिब के दरमियान होने वाली जुलाई के आखिर में होने वाली जो मुलाकात थी वो असल में साबिक अफगान सदर, भगोड़े अफगान सदर अशरफ गनी जो कि फरार हो गए हैं, उनकी दरखास्त पर करवाई गई थी। अब ये भी समझ लीजिए कि अशरफ गनी जो हैं वो इस वक्त दुबई के अंदर क्यों मौजूद हैं। वो जब अफगानिस्तान से फरार हुए तो उनके मुतल्लिक ये खबरें आईं कि शायद वो ताजिकिस्तान गए हैं, लेकिन आज ये बात जो है वो कन्फर्म हो गई, बल्कि जो UAE मुत्तहिदा अरब अमारात की जो वजारत खारजा है उनकी जानिब से ये तस्दीकी बयान जारी कर दिया गया कि अशरफ गनी जो है वो उनके मुल्क मुत्तहिदा अरब अमारात के अंदर मौजूद हैं और उन्हें खसूसी मेहमान या सियासी पनाह देने की अहम तरीन वजह भी सामने आ गई। वजह यह है कि अमरीका की हदायत पर अरब अमारात ने खसूसी मेहमान के तौर पर कबूल किया है। और आपको पता है कि UAE और सऊदी अरब के साथ जो है वो अमरीका के कितने करीबी ताल्लुकात हैं, इसलिए इन सारे ये जो सिनेरियो है इसको समझना ज़रूरी है कि अमेरिका के कहने पर अगर अशरफ गनी को दुबई के अंदर, अमारात के अंदर अगर उन्हें पनाह दी जा रही है तो नवाज शरीफ के हवाले से क्या पॉलिसी इख्तियार की जाएगी। अशरफ गनी ने क्या पैगाम भिजवाया था हमदुल्ला मोहिब के ज़रिए नवाज शरीफ को, अब ये बहुत बड़ा सवालिया निशान पैदा हो गया है। वापस आते हैं शाहिद खकान अब्बासी के उस बयान की जानिब जिसमें उन्होंने ये कहा कि जो मुलाकात हुई थी हमदुल्ला मोहिब की, जिसके ऊपर पाकिस्तान में खासा शोर हुआ, पाकिस्तान के वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसकी भी वजूहात थी, वो आपके सामने रखते हैं कि क्यों इस मुलाकात के ऊपर शोर हुआ। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र जो कि पाकिस्तान के खिलाफ प्रोपेगेंडा करते हैं हमदुल्ला मोहिब, उन्होंने
شاہد خاقان عباسی کے بقول اشرف غنی کے کہنے کے اوپر، اشرف غنی کی درخواست کے اوپر ملاقات کی نواز شریف سے لندن میں، اور ایک انتہائی اہم معاملہ اس کے اندر یہ ہے کہ نواز شریف سے ملاقات کے لیے اشرف غنی کی جانب سے یہ جو درخواست تھی یہ 5 ماہ پہلے آئی تھی، یہ دعوت نامہ 5 ماہ پہلے آیا تھا، 5 ماہ پہلے جناب اس کی درخواست جو ہے وہ کی گئی تھی کہ یہ ملاقات جو ہے وہ ہونی چاہیے، لیکن اس کے بعد جب یہ بیان بھی سامنے آ گیا پاکستان کے خلاف، آپ کو میں وہ بھی بتاتا ہوں کہ جس سے میں پہلے گریز کر رہا تھا کہ انہوں نے بیان کیا دیا تھا، بیان جو ہے وہ حمداللہ محب نے پاکستان کے خلاف انتہائی گھٹیا بیان دیا تھا۔ انہوں نے جو ہے وہ ایک تقریب کے اندر جو ہے وہ اپنے ملک کے اندر پاکستان کو کوٹھا قرار دیا تھا، اور جس کے اوپر جو ہے وہ شاہ محمود قریشی نے بھی سخت ترین ریمارکس دیے تھے۔ معاملہ کچھ یوں تھا کہ گزشتہ ماہ وزیر خارجہ جو ہے شاہ محمود قریشی پاکستان کے خلاف ریمارکس پر حمداللہ محب پر انہوں نے سخت تنقید کی تھی اور اصلاح کا مطالبہ جو ہے انہوں نے کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا، انہوں نے یہ کہا تھا کہ افغانستان کے جو قومی سلامتی کے مشیر ہیں وہ غور سے ان کی بات سنیں، اور پاکستان کے وزیر خارجہ کی حیثیت سے میں یہ کہتا ہوں کہ آپ جو زبان استعمال کر رہے ہیں یا آپ جو الزامات لگا رہے ہیں، اگر اس سے باز نہیں آئیں گے تو پاکستان آپ سے ہاتھ نہیں ملائے گا اور آپ سے بات نہیں کرے گا۔ جب وزیر خارجہ یہ کہہ رہا ہے، اس کے باوجود نواز شریف نہ صرف ہاتھ ملا رہے ہیں، ملاقات بھی کر رہے ہیں، اور معاملہ یہ ہوا تھا کہ وائس آف امریکہ کی ایک رپورٹ کے مطابق وزیر خارجہ مئی میں جو ہے وہ صوبہ ننگرہار کے دورے کے موقع پر افغان قومی سلامتی کے مشیر کے ریمارکس کا جواب دے رہے تھے۔ کیا کہا تھا ننگرہار کے دورے کے موقع پر افغان قومی سلامتی کے مشیر نے؟ پاکستان کو انہوں نے کوٹھا کہا تھا۔ اب یہ لفظ سن لیجئے جو انہوں نے پاکستان کے لیے استعمال کیا تھا۔ کیا اس لفظ کے بعد کوئی غیرت مند پاکستانی ان سے ملاقات کر سکتا ہے، ان سے ہاتھ ملا سکتا ہے؟ لیکن اس کے باوجود نواز شریف نے حمداللہ محب سے ملاقات کی، اور اب یہ انکشاف بھی سامنے آیا کہ اشرف غنی کے کہنے پر یہ ملاقات کی، اور اشرف غنی وہ شخص ہے جو کہ پاکستان کے خلاف بھارت کے ساتھ مل کر جھوٹا پروپیگنڈا کیا کرتا تھا۔ اس کے کہنے پر نواز شریف نے جو ہے حمداللہ محب سے ملاقات کی، جس کے اوپر پاکستان کی جانب سے جو ہے وہ سخت رد عمل آیا۔ وزیر خارجہ نے یہ بھی کہا کہ آپ کو شرم آنی چاہیے، آپ کو اپنی باتوں پر شرمندہ ہونا چاہیے۔ ننگرہار میں آپ کی تقریر سے میرا خون کھول رہا ہے، اور ڈیفینیٹلی ہر پاکستانی کا خون کھولنا چاہیے۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اپنے طرز عمل کو درست کریں، اس پر غور کریں، اور میں بین الاقوامی برادری سے بھی یہ کہتا ہوں کہ اگر یہ طرز عمل جاری رہا تو پھر یہ شخص جو اپنے آپ کو افغانستان کی قومی سلامتی کا مشیر کہتا ہے، حقیقت میں امن کے لیے ایک بگاڑ کا کردار ادا کرے گا۔ یہ وہ بیک گراؤنڈ تھا جس بیک گراؤنڈ کے اندر حمداللہ محب سے ملاقات کی نواز شریف نے۔ اس ملاقات کے اوپر پاکستان کی جانب سے سخت جو ہے وہ رد عمل آیا۔ رد عمل اس طرح سے آیا کہ لندن میں جب افغان NSA اور سابق وزیر اعظم نواز شریف کے درمیان ہونے والی ملاقات کی تصویر جب جاری ہوئی 24 جولائی کو ٹویٹر کے اوپر نیشنل سیکورٹی کونسل کی جانب سے افغانستان کی، تو جو پاکستان کے وفاقی وزیر اطلاعات ہیں فواد چودھری، انہوں نے رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ نواز شریف کو پاکستان سے باہر بھیجنا اس لیے خطرناک تھا کہ ایسے لوگ بین الاقوامی سازشوں کے اندر مددگار بن جاتے ہیں۔ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ نواز شریف کی افغانستان میں بھارتی خفیہ ایجنسی را کے سب سے بڑے حلیف حمداللہ محب سے ملاقات اس کارروائی کی مثال ہے، اور انہوں نے یہ بھی دعویٰ کیا تھا کہ نریندر مودی ہو، محب ہو یا امر اللہ صالح ہے، یہ پاکستان کا جو ہر دشمن ہے وہ نواز شریف کا قریبی دوست ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزیر مملکت شہریار خان افریدی نے بھی یہ دعویٰ کیا تھا کہ افغان NSA کے ساتھ نواز شریف کی ملاقات نے پاکستان کے دشمنوں کے ساتھ ان کے رابطوں کو جو ہے وہ ثابت کیا، اور اس ملاقات نے ثابت کر دیا کہ سابق وزیر اعظم نواز شریف بگوڑے کرپٹ پاکستانی عدالتوں سے سزا یافتہ نواز شریف جو ہیں وہ پاکستانی مفاد کے خلاف جو ہیں وہ استعمال ہو رہے ہیں۔ یہ وہ حالات ہیں، یہ وہ بیک گراؤنڈ ہے۔ اب خود ہی آپ ساری کڑیاں جوڑ لیجئے کہ جس حالات کے ساتھ نواز شریف اور اشرف غنی کی جو ہے وہ ملاقات کی کوشش کروائی جا رہی ہے امریکی حکام کی جانب سے، اور یہ سوالات بھی پیدا ہو گئے ہیں کہ اشرف غنی نے جو حمداللہ محب کے ساتھ نواز شریف کی ملاقات تھی، اس ملاقات میں آخر ایسا کیا پیغام بھیجا ہوگا، کیونکہ اس کے بعد پھر یہ سارا واقعہ بھی ہوا افغانستان کے اندر، جس کے بعد جو ہے وہ وہاں سے اشرف غنی کو فرار ہونا پڑا۔ طالبان جو ہے وہ وہاں پر دوبارہ سے برسر اقتدار آ گئے، انہوں نے جو ہے وہ ایک جو کابل کے اوپر قبضہ تھا امریکی ایجنٹوں کا وہ انہوں نے واگزار کرایا۔ تو ناظرین، یہ ہیں وہ تازہ ترین اپڈیٹس جو ہم آپ کے سامنے رکھنا چاہتے تھے۔ فیصلہ اب آپ خود کریں گے کہ نواز لیگ کے رہنما نواز شریف کا پاکستان کے ساتھ کس حد تک جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ مخلص ہیں یا کتنے وہ محب وطن ہیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔